नाखून को बढ़ाया है, नाखून का गोश्त से क्या रिश्ता बनता है? उसी ने हड्डी को गिजा दी है, उसी ने चबनी हड्डी को गिजा दी है। और पूरी न्यूरोलॉजी जो है ये रगों का इल्म, जितनी वेन्स हैं, जितनी आर्टरीज हैं और जितनी नर्व्स हैं, एक ही इंसान के बदन में रगें हैं, एक ही तरह की खुराक खाती हैं, लेकिन नर्व्स का काम खून से कोई ताल्लुक नहीं। उनका काम सिर्फ एहसास करना, दर्द है या आराम है, गर्मी है कि सर्दी है, कि चीज जल गई है कि ठिठुर गई है, ये फैसला करना नर्व्स का काम है। इसको दर्द हो रहा है, वो जो पेन किलर देते हैं वो नर्व्स को न्यूट्रलाइज करने के लिए कर देते हैं। जहां वो कुव्वत ज़ायका को सस्पेंड करती है ना, न्यूट्रलाइज करती है, वहां कुव्वत मुर्दाना को भी न्यूट्रलाइज करती है। यही वजह है कि दर्द की गोलियां खाने वाले उनके घरों में लड़ाइयां हैं, तो जिनसी तौर पर बीवी के काबिल नहीं रहते, उनको नर्व जो है न्यूट्रलाइज करते हैं। अब उसकी हिकमत की दाद दो, एक ही तरह की खुराक जा रही है, नर्व्स को नर्व्स की किस्म की खुराक मिल रही है, वेन्स को वेन का काम होता है खून को सर्कुलेट करना, आर्टरीज का काम होता है जो खून दिल के पास पहुंचे उसको पंप करना। अब पंप करने वाली जो आर्टरीज हैं उनको आर्टरी की किस्म की गुज़ा भी उसी रोटी से मुहैया करना, उसी गोश्त से मुहैया, उसी सब्जी से मुहैया करना, उसी नमक से मुहैया करना, उसी मिर्च से मुहैया करना। हाँ जी, लेकिन कानून कौन सा इस्तेमाल हो? कानून विरासत इस्तेमाल हो। अब दूध जब पैदा होने लगा तो एक छोटी सी मशीनरी है, उसी में जो खुराक गई है, कुछ इसका उसका गंदगी में तब्दील हुआ है, कुछ उसका खून में तब्दील हुआ है, उसमें से दूध बना है। अब इसी छोटी सी फैक्ट्री में 3-4 चीजें तैयार करना, हिकमत ला यज़ाल तो कदीम, कुरान तेरी हिकमत का कुरान, तेरी हिकमत ला यज़ाल है। समझ आई ये बात? हाँ। ओहो, अल्लाह करीम फरमाते हैं इन्नका लमिनल मुरसलीन। चूंकि सूरत यासीन है ना, नाज़िल मक्के शरीफ में हुई है, तो आले मुखातब को देख के कलाम को वारिद करना ये बलागत का मौजू है। इल्म बलागत किस इल्म का नाम है जो इस बात का ध्यान करता है कि बात किससे हो रही है? बात उस तरह की करो जो उसके हाल से ताल्लुक रखती है। कुफारे मक्का मुनकिर थे अल्लाह ताला के, मुनकिर थे रसूल करीम अलैहिस्सलाम के, मुनकिर थे कयामत के। जहां भी कहीं उनसे कभी बात होगी इन 3 हालों से खाली नहीं होगी। इसलिए इस पूरी सूरत में एक तो अल्लाह ताला की तौहीद का जिक्र है, दूसरा सरकार की रिसालत का जिक्र है, तीसरा कयामत का जिक्र है। ये सारे मज़ामीन इसके जितने भी सूरह यासीन के हैं उनका खुलासा ये है कि पूरे सूरह यासीन में कुरान मजीद ने कहा क्या है? का तौहीद बारी ताला, रसालत रसूल करीम, क़याम क़यामत, 3 मसले बयान हुए हैं। उनमें से प्यार से कहा मेरे महबूब, ये जैसे भी बात करती पहचानते जो नहीं है। मैं तुम्हें कहता हूँ लाडले और खूबसूरत और हसीन और जमील, ये इनकार करते। मैं कसम फरमा के कहता हूँ, और कसम भी हिकमत वाले कुरान मजीद की कहता हूँ कि तू रसूलों में से। इन्नका लमिनल मुरसलीन। ब्रेडफोर्ड की एक ताज़ा तरीन तकरीर है, उधर उलमा का जमे गफीर था। इस पर मैंने गुफ्तगू की कि रब्बे करीम ने जो सरकार को फरमा इन्नका लमिनल मुरसलीन, तू रसूलों में से है, फिर ये क्यों फरमा तिलका रुसुल फद्दलना बादहुम अला बाद? का पीछे मुकद्दमात को तरतीब दिया जो माने मुसावात के देते हैं, यानी वो बातें जिस पर बात को उठाया ना, बात को तरतीब देते वक्त जो अज्जा जमा किए जाते हैं उनको कहते हैं मुकद्दमात। जो बात के मुकद्दमात है ना, उनको जब तरतीब दिया रसूलों के बारे में तो वो बराबर होने के माना देते हैं। वो क्या? मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र किया, कहा मूसा अलैहिस्सलाम मेरे रसूल थे, मेरे रसूल होने के नाते से साहिब मौजज़ात हैं, लेकिन उनके मुकाबले में क्या था? उनके मानने वाले भी हैं, उनके मुनकिरीन भी हैं। दाऊद अलैहिस्सलाम का जिक्र किया, कहा वो मेरे रसूल हैं, वो मेरे रसूल भी हैं, उनको मौजज़ात भी दिए हैं, उनके मानने वाले भी हैं, उनके मुनकिर भी हैं।
عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا، کہا وہ میرے رسول ہے، ان کو معجزات بھی ہیں، ان کے ماننے والے بھی ہیں، ان کے منکر بھی ہیں۔ یہ بیان کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کنکلوژن دیا، کہا تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق انک لمن المرسلین۔ یہ جو آیتیں ہم نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں نا، بڑی پوری تحقیق کے ساتھ پڑھی ہیں، اور تو بھی رسولوں میں سے ہے۔ یہ تسلی تھی اس بات کی کہ اے میرے محبوب، رسول وہ بھی تھے، رسول تو بھی ہے، معجزات ان کو بھی دیے تھے، معجزات تجھے بھی دیے ہیں، ماننے والے ان کے بھی تھے، ماننے والے تیرے بھی ہیں، منکر ان کے بھی تھے، منکر تیرے بھی ہیں۔ تو جب مقدمات میں مساوات لازم آئے، تو بھی چودھری میں بھی چودھری، تو بھی لاکھوں پتی میں بھی لاکھوں پتی، تیری بھی دکانیں اور میری بھی دکانیں، ایک ہی برادری کے آدمی ایک ہی جیسے ہیں۔ مقدمات میں برابری ظاہر کرنے سے نتیجے میں برابری حاصل ہوتی ہے۔ جب کہا وہ بھی رسول تھے، تو بھی رسول ہے، ان کو بھی معجزات دیے تھے، تو بھی تجھے بھی معجزات دیے ہیں، ان کے بھی ماننے والے تھے، تیرے بھی ماننے والے ہیں، ان کے بھی منکر تھے، تیرے بھی منکر ہیں، اس لیے جیسے وہ ویسے تم، یہ نتیجہ نکلتا ہے نا۔ انک لمن المرسلین، تو رسولوں میں سے ہے۔ خدا کی غیرت کے کندھے پر یہ بار گراں گزرا کہ مجھے میرے محبوب کو رسول ہونے کی بنیاد پر باقی رسولوں جیسا سمجھا جائے۔ فرمایا تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، تلک اس میں اشارہ مفہوم مبصر کے لیے ہوتا نا، یعنی جو نظر آئے اس کے لیے ہوتا نا۔ کیا یہ نظر آ رہی ہے بزم انبیاء، یہ بزم مرسلین نظر آ رہی ہے؟ یہ سارے رسول تو ہیں پر سارے ایک جیسے نہیں ہیں۔ فضلنا بعضهم علی بعض، جس خدا کی غیرت کو یہ قبول نہیں کہ میرے رسول کو رسولوں میں سے ہونے کی وجہ سے اسے باقی رسولوں جیسا سمجھا جائے، اس خدا کی غیرت کو یہ کس طرح قبول ہے کہ کوئی مولوی صاحب اٹھے داڑھی رکھے اور کہ ہمیں سرکار جیسا انک لمن المرسلین، آپ رسولوں میں سے، کیونکہ وہ کہتے تھے پوری قوم کا عقیدہ اور ہے، اس کا عقیدہ اور ہے، سرکار سے لڑائیاں لڑتے، پوری قوم ٹھیک ہے کہ تو اکیلا ٹھیک ہے؟ یہ آپ اپنے اپنے حالات پر غور کر لیں، میں بھی غور کر لیتا ہوں جی۔ تو اتھارٹی بہت کا ہونا نہیں، اتھارٹی سچائی پر بہت کا اکٹھا ہونا ہے۔ اگر صرف بہت کی بحث ہو تو پھر یزید کے ساتھ بہت سارے تھے، امام حسین کے ساتھ تھوڑے تھے، اور اس سے پیشتر ان کے نانا جان کے ساتھ تھوڑے تھے، اور کافروں کے ساتھ بہت تھے، پر باطل پر اکٹھ تسلیم نہیں ہوتا، حق پر۔ کہا کہ اے میرے محبوب، میں شہادت دیتا ہوں تو رسولوں میں سے ہے ایک، اور دوسرا سیدھے راستے پر ہے دو۔ اور یہ جو قرآن مجید نازل ہوا ہے نا، یہ خدا کی طرف سے نازل ہوا ہے، یعنی اس کو کوئی کہے کہ یہ ایسے تک تخمینے سے، کیونکہ ان کی یہ بھی بحث تھی نا کہ یہ باتیں جتنی کرتا ہے اپنی طرف سے کہتا ہے، اللہ کریم کہتے ہیں لو تقبل علینا، اگر ہمارے بعد یہ کوئی باتیں گھڑ کے کہے، لو اخذنا ہو بالوتین، ہم اس کی اشارہ کو پکڑ کے دبائیں۔ یہ خود ساختہ باتیں نہیں کرتا۔ اب اس بات کا فیصلہ کس طرح ہو کہ خود ساختہ باتیں کرتا کہ نہیں کرتا؟ جس وقت یہ کہا ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورۃ من مثلہ وادعوا شہداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین۔ یہ اس وقت نوبت پہنچی کہ جب یہ نعرہ ان کا زیادہ بلند ہوا، یہ خود اپنی طرف سے باتیں کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ اللہ نے بھیجی ہیں۔ اس کے متعدد جوابات میں نے وہ اپنی پی ایچ ڈی کی ریسرچ کے دوران وہ میں نے اس پر مقالے لکھے کافی لمبے لمبے، وہ اورینٹیلسٹ کو میں نے اور جواب دیے ہیں، ان کو اور جواب دیتے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بات سمجھو، اگر تمہارا یہ قول ہے کہ یہ باتیں اپنی طرف سے کرتا ہے اور کہتا ہے یہ خدا نے بھیجی ہیں، اب اگر یہ کہیں پڑھنے کے لیے بھی نہیں گیا اور یہ کسی پڑھے لکھے کے پاس بیٹھا بھی نہیں، کسی پڑھے لکھے خاندان سے شادی بھی نہیں کی، کوئی کتب خانہ بھی ورثے میں نہیں ملا، کسی پڑھے لکھے کے ساتھ تجارتی تعلقات بھی نہیں ہیں، ان حالات میں یہ اکیلا